बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आप सबको अपने यूट्यूब चैनल एजुकेशनल टिप्स में खुशामदीद कहती हूँ। नाजरीन, आज की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूँ ऑक्सफोर्ड की उर्दू की किताब जिसका नाम है नरगिस 4 क्लास की। आज हम जिस चैप्टर की एक्सरसाइज डिस्कस करेंगे उस चैप्टर का नाम है राशिद मिन्हाज शहीद। राशिद मिन्हाज एक पायलट ऑफिसर थे। इसके बारे में आपने ये पूरा चैप्टर खुद रीड करना है। मैं आपके साथ सिर्फ एक्सरसाइजेस शेयर करती हूँ। एक्सरसाइज में सबसे पहले अल्फाज मायनी आ जाते हैं। चलिए अल्फाज मायनी रीड करते हैं। पहला है त्यारा, हवाई जहाज। शहादत, अल्लाह की राह में जान देना। मुज़ाफ़ाती, किसी शहर के आसपास की छोटी बस्ती, मतलब शहर के गिरदोनवा में जो छोटे छोटे घर होते हैं, छोटी छोटी जगहें होती हैं, वहाँ घर तामीर किए हुए होते हैं, उसे कहते हैं छोटी सी बस्ती, मुज़ाफ़ाती इलाका। अगला है कशीदा, ख़राब। गरार, वतन या कौम से दुश्मनी करने वाला। रनवे, हवाई अड्डे पर परवाज़ के लिए दौड़ाने खसूसी रास्ता। तरबियती परवाज़, पायलट की तरबियत के लिए की जाने वाली परवाज़। वायरलेस, पैगाम भेजने और वसूल करने की मशीन। अज़ाइम, इरादे। आगे देखिए, आगे है मरूजी सवाल। मरूजी सवाल यानी MCQs। LMCQ है, इन दिनों सरहदों पर हालात डैश थे, कशीदा थे। पहले का आंसर है कशीदा यानी ख़राब। राशिद मिन्हास अपनी डैश तनहा परवाज के लिए रनवे पर थे। तीसरी। अगला MCQ देखिए, इंस्ट्रक्टर ने त्यारे में बैठते ही डैश से अपने साथियों को पैगाम दिया। वायरलेस से। वायरलेस हमने पढ़ा है कि ये एक जो है पैगाम भेजने और वसूल करने के लिए एक मशीन है। आगे देखिए, ये वाकया डैश में पेश आया, 1971 में पेश आया। पांचवा MCQ, पाकिस्तान का सबसे बड़ा फौजी एजाज क्या है? निशाने हैदर। ये जो आगे है ये देखिए लिखा हुआ है लिखाई दुरुस्ती के लिए। ये सारी लाइंस लिखे हैं आपने, इसके ज़रिए अपनी लिखाई बेहतर करनी है। मैं पढ़ाऊंगी आपको सवाल जवाब। सवाल जवाब में क्या है? पहला सवाल, राशिद मिन्हाज की शहादत कब और कहाँ हुई? इसका जवाब मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। देखिए इसका जवाब, पायलट ऑफिसर राशिद मिन्हाज की शहादत कराची के मुज़ाफ़ाती इलाके में 20 अक्टूबर यानी 20 अक्टूबर 1971 की दोपहर को हुई। ये पहले का आंसर था। दूसरा देखिए, इंस्ट्रक्टर मतीउर रहमान का मंसूबा क्या था? इसका आंसर, उसने मंसूबा बनाया था कि पाक फ़िज़ाइया का एक त्यारा अगवा करके भारत ले जाए और राशिद मिन्हाज को कैदी बना लिया जाए ताकि पूरी दुनिया में पाकिस्तान को एक कमज़ोर मुल्क करार देकर बदनाम किया जाए। आगे देखिए अगला सवाल, थर्ड, राशिद मिन्हाज ने इंस्ट्रक्टर मतीउर रहमान का मंसूबा किस तरह नाकाम बनाया? उन्होंने ऐसा क्या काम किया था जिससे उनका मंसूबा नाकाम हो गया था इंस्ट्रक्टर का? इसका जवाब देखिए जी, उन्होंने इस आले को पूरी ताकत से दबा दिया जो जहाज को नीचे लाता है। अब त्यारा तेजी से जमीन की तरफ आने लगा। करार मतीउर रहमान को अपनी मौत नजर आने लगी। इसका मंसूबा अधूरा रह गया, लेकिन अजीम राशिद मिन्हाज अपना मिशन पूरा कर चुके थे। अगला देखिए, राशिद मिन्हाज ने पायलट ऑफिसर बनने की तरबियत कहाँ कहाँ से ली थी? इसका आंसर है रिसालपुर और कराची से। रिसालपुर एकेडमी है एक और एक कराची में एकेडमी है, उधर से हासिल की थी। आगे देखिए, राशिद मिन्हाज की अपनी जान पर खेलने की वजह क्या थी? क्यों उन्होंने अपनी जान को कुर्बान किया था? उन्हें त्यारे को दुश्मन की सरजमीन पर
لے جا کر قیدی بنا گوارا نہ تھا، کہ قیدی بننا ان کو گوارا نہیں تھا، اس لیے انہوں نے شہادت کو ترجیح دی۔ آگے دیکھیے جی، آگے ہے اسم کی تعریف اور اسم نکرہ اور اسم معرفہ۔ یہ میں آپ کو سمجھا دیتی ہوں، گرامر پورشن ہے، امپورٹنٹ پورشن ہے، ہر دفعہ آتا ہے۔ سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ اسم کیا ہوتا ہے۔ اسم کسی بھی اس چیز کو کہتے ہیں جو کسی چیز کا نام ہو یا کسی جگہ کا نام ہو، کسی انسان کا، کسی شخص کا نام ہو، اسے کیا کہتے ہیں؟ ہم اسم کہتے ہیں۔ یعنی اگزامپل میں آپ کو دے دیتی ہوں، جیسے مثال دے رکھیے گلاب۔ گلاب کسی چیز کا نام ہے نا، لیونگ تھنگ کا نام ہے۔ اس کے بعد اسلام آباد، یہ کسی شہر کا نام ہے۔ میز، یہ بھی کسی چیز کا نام ہے۔ لوہا، مریم، جانور۔ اب جانوروں میں جتنے بھی نام ہیں وہ بھی اسم ہے، تو یہ بیسیکلی اسم کہلاتا ہے۔ اب ہم پڑھتے ہیں اسم نکرہ۔ دیکھیں بریکٹ میں لکھا ہوا ہے عام نام، یعنی جو کوئی خاص نام نہ ہو۔ جیسے اب میں کہہ دوں، ایک جملہ بناتی ہوں، یہ لڑکا شرارتی ہے۔ اب جو اس میں لڑکا ہے وہ اسم نکرہ ہے، کیوں؟ کیونکہ اس میں لڑکے تو بہت سارے ہیں، تو وہ ایک عام چیز ہوئی، عام شخص ہوا۔ اسی طرح جب اگر ہم اسم معرفہ کی بات کرتے ہیں، تو اسم معرفہ میں بریکٹ میں آپ دیکھ رہے ہیں خاص نام لکھا ہوا ہے۔ اسم معرفہ کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا خاص نام، یعنی جیسے کہ اگر میں کہہ دوں علی بہت شرارتی ہے، تو یہاں لڑکا تو نہیں لکھا، میں نے علی لکھا ہے۔ علی کا مطلب کیا ہوا کہ علی ایک خاص نام ہے، کسی کا نام ہے نا، خاص ہے، تو اسی لیے جو ہے اس کو ہم اسم معرفہ کہتے ہیں۔ اسم نکرہ کا بھی بتا دیا میں نے آپ کو، اسم معرفہ کا بھی بتا دیا۔ اب ہم آگے ایکسرسائز کرتے ہیں۔ جملے ہیں، ان میں آپ نے بتانا ہے کہ اسم معرفہ کیا ہے اور اسم نکرہ کیا ہے۔ پائلٹ راشد منہاس کی شہادت 1971 میں ہوئی۔ دیکھیے پائلٹ تو کافی سارے ہوں گے، پتہ نہیں، بہت سارے ہیں دنیا میں پائلٹ، لیکن کون سے؟ راشد منہاس۔ تو اس جملے میں پائلٹ جو لفظ ہے وہ اسم نکرہ ہے اور راشد منہاس معرفہ ہے۔ دشمن کی کوشش تھی کہ وہ پاکستان کو کمزور ملک قرار دے کر بدنام کرے۔ اب جو ملک جو پاکستان ہے وہ ایک خاص نام ہے نا، آگے تو اور کسی کا تو نام نہیں ہے ملک میں پاکستانی۔ ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ایک اور ملک بھی ہے جس کا نام پاکستان ہے، تو پاکستان ایک خاص نام ہوا، تو یہ اسم معرفہ ہو گیا۔ ملک تو کئی سارے طرح کے ہیں، بہت سارے ہیں، تو یہ عام چیز ہے، تو اسی لیے اسم نکرہ ہوگا یہ۔ جیٹ طیارہ T-303 اڑان کے لیے دوڑ رہا تھا۔ اب جیٹ طیارے کتنے زیادہ ہوں گے؟ بہت سارے ہوں گے، لیکن اس کا ایک خاص نام بتا دیا، T-303۔ اس کا مطلب جیٹ طیارہ جو ہے اسم نکرہ ہے اور T-303 جو ہے وہ اسم معرفہ ہے۔ مطیع الرحمان طیارے کو بھارتی شہر جودھا پور لے جانا چاہ رہا تھا۔ اب دیکھیے بھارتی شہر تو بھارت میں تو بہت سارے شہر ہیں، انڈیا میں بہت سارے شہر ہیں، تو اس لیے بھارتی شہر اسم نکرہ ہے، اور جودھاس پور جو ہے وہ کیا ہے؟ ایک شہر کا نام ہے، خاص نام ہے، تو اس لیے اسے معرفہ کہتے ہیں۔ نشان حیدر اعلیٰ ترین فوجی اعزاز ہے۔ فوجی اعزاز تو بہت سارے ہوں گے، پتہ نہیں کتنے ہوں گے، لیکن کیا نام ہے اس فوجی اعزاز کا؟ نشان حیدر۔ تو نشان حیدر اسم معرفہ ہے اور فوجی اعزاز کیا ہے؟ اسم نکرہ ہے۔ یہ تھی جی آج کی ویڈیو جس میں ہم نے ڈسکس کیا راشد منہاس کی ایکسرسائز تھورلی۔ پھر بھی اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ نہیں آئی تو آپ ضرور مجھے کامنٹ باکس میں بتائیں، میں آپ کے ساتھ ضرور کوشش کروں گی کہ شیئر کر سکوں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔